हाय, अस्सलाम वालेकुम। धनराज भाई, आपका चेहरा देख रहा था अभी। अल्लाह। और बताएं सब लोग, प्लीज़ लाइव को स्ट्रीम को लाइक करते जाएं जल्दी जल्दी। अमना आपा और धनराज भाई दोनों ने मेरा कल वाला व्लॉग नहीं देखा, देखे तो ज़रा। ऐसे कौन करता है? पटर पटर। अस्सलाम वालेकुम। आज सुबह सुबह, हाँ सुबह सुबह, सच में हाँ। मैसेज का रिप्लाई क्यों नहीं दे रही? किधर नहीं दे रही मैं मैसेज का रिप्लाई? कैसी हैं आप सलमान भट्टी भाई? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक। पिटर पिटर है। अरे देखा है ना, अच्छा ठीक है, आपने देखा है तो आपको मुबारक हो। पिटर पिटर है बदतमीज। कल सो गई थी, हाँ कल सो गई थी। कॉलेज से आई ना, थोड़ी लाइव ऑन की, फिर थोड़ी सी बातें की थी मैंने, फिर मुझे नींद आ गई थी। अस्सलाम वालेकुम मासूम एंड शरीफ भाई, गुड मॉर्निंग। हाँ गुड मॉर्निंग। मैं इसलिए सीसीटीवी, ओह अच्छा क्यों? लेकिन सब लोग प्लीज़ लाइव स्ट्रीम को लाइक करते जाओ, डबल टैप से लाइक करते जाओ। कैसे हो सब, कैसे हो सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, बाकियों का पता नहीं। नाश्ता ले आओ। नाश्ता मैंने कर लिया, मैं नहीं लेके आती, या जिसने नहीं किया वो लेके आए ना। कॉलेज नहीं जाना, नहीं आज वेदर बहुत ख़राब है ना, इस वजह से। हाँ राजा भी भाई आ गए, माशाल्लाह। और लाइक तो करते जाओ प्लीज़ प्लीज़। और आप सब लोग ने मेरा कल वाला व्लॉग नहीं देखा, मैं नाराज़ हो जाऊंगी, मैं नहीं बात करूंगी। आपको भी चारपाई गुड नहीं आती क्या? क्या मतलब? हाँ माशाल्लाह। आप रिप्लाई क्यों नहीं करती हैं? मैं वो कितने 3 दिन से मेरी वो आईडी लॉग आउट पड़ी हुई है, अभी वो ऑन नहीं किया। इतना जल्दी वेदर को क्या हुआ? वेदर को कुछ कुछ हुआ है, बारिश वाला वेदर है ना, इसलिए। वेदर तो बनाना बहाना, अल्लाह माफ़ी कसम से बहाना नहीं है। मैं अभी करने लगी हूँ, जिस भी बहन ने करना है अपना कर लो। ओ अल्लाह जी, करने लगा हूँ। अच्छा भाई भूखी? नहीं। मैंने भी नहीं करनी। अच्छा ठीक है, हो जाओ नाराज। अल्लाह माफ़ी राजा, अभी भाई बहनों को नाराज थोड़ी करते हैं। छोटी है ये कर रही हो, छुट्टी है या कर रही हो पता नहीं। बैर का मौसम दिखा दे, बहुत अच्छा है। हाँ छुट्टी है ना, हाँ हाँ बिल्कुल। क्यों? पता नहीं। पटर पटर शुरू हो गए। देखो तो लाइक सिर्फ 3 बंदों ने किया है, 8 की वाचिंग शो हो रही है। लाइक तो करते जाओ जरा, आपको कैसे पता ऐसे ऐसे? सिस्टर यहाँ भी मौसम बहुत अच्छा है माशाल्लाह। उस दिन का मैसेज किया, देख कर रिप्लाई भी नहीं किया। ओ अच्छा। अब वो मैं ज़्यादातर रिप्लाई नहीं करती ना किसी को। जिस चीज़ की शादी करवानी है हाथ खड़ा करो, शादी किस किस को करवानी है, रीज़न दो तो बात तो। अल्लाह माफ़ी, अस्तगफिरुल्लाह। शरीफों की लाइन में आया और शरीफ बन गया हूँ, दिल टूट गया अब। बीजेड नो भाई, क्या हुआ है आपके दिल को? 4 लाइक किया है, अच्छा। फिर बाकी ये जो 11 की वाचिंग हो रही है, बाकी लोग क्या करेंगे? रिप्लाई क्यों नहीं करती आप? मैंने वो आईडी टिकटॉक वाले अभी लॉग आउट की हुई है, दूसरी आईडी लॉग इन है मेरे मोबाइल में। 3 दिन से मैंने वो आईडी नहीं ओपन की, क्योंकि मैं इसी ऐसी बहन हूँ अब ना। अच्छा सच में? हाँ मेरी बहन है ना सिस्टर आपके, हाँ भी मैंने भेजा। अल्लाह माफ़ी, झूठ बोलते हो, जब मैंने बोला था तब भेजते नहीं हो आप। अब मैं किसी
اب میں کسی میں آ گیا مطلب حبس والا بات بیڈ دکھا رہی ہو تو بہر کا موسم دکھا دو. ہاں بعد میں دکھاؤں گی, ابھی کہاں دکھاؤں. اوکے بھائی میں جا رہا ہوں. کیوں بھائی؟ سلام پاکستان لائک ڈن, بہت بہت شکریہ. کیوں زارا کرنی ہے آپ نے شادی؟ نہیں زارا نے کروانی ہے, ان کا کاروبار ہے. باز بھائی کہہ رہے ہیں نکاح بن کدھر ہے آج کل؟ نکاح بن آ نہیں رہی ہے آج کل. ایٹیٹیوڈ بائی حدیر کا اسلام ہے. بہت شکریہ حدیر بھائی, ویلکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ باقی والے لوگ بارش میں نہائیں گے. ہاں سچ میں. کیسی ہے آپ؟ زارا نے کرنی ہے پوچھو. نہیں زارا نے نہیں کرنی, ان کا کاروبار ہے, وہ کرواتی ہے شادیاں, میرج والی ہے سسٹر. وہ اس کو منانے ٹائم لگتا ہے تو اس لیے. او اچھا, آج کے بعد نہیں آنا میں. کیوں بھی نو بھائی کیوں نہیں آنا آپ نے؟ راجا بھائی کروانی ہے شادی؟ ہاں کروانی ہے تو بتائیں. بارش ہو رہی ہے؟ نہیں بہت زیادہ بادل بنے ہوئے ہیں, بارش کا بھی مجھے نہیں پتا, میں اندر آ گئی ہوں. سسٹر ایک دفعہ پٹر اور لو. گندے بدتمیز بھیا. کروانی ہے یا کرنی ہے؟ یہ کرتی ہے مطلب کروانی ہے. آپ لوگ کے بھائیوں کی شادیاں کرواتی ہے یہ. ہیلو جی میں بالکل ٹھیک. وشال سوترا بھائی ہے ماشاء اللہ. آپ کو بہت بہت ویلکم ہو گیا, آنے کا, ٹائم دینے کا, جوائن کرنے کا, سب کا بہت بہت شکریہ. جی میں بالکل ٹھیک ہوں, ایک دم فریش اینڈ ہینڈسم ہمیشہ کی طرح. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, بہت اچھے بھائی بہت اچھے. گڈ مارننگ وشال بھائی. ذرا آپ کی سچ میں آگے بہن ہے کیا مطلب؟ طریقے لبیک TLP السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے کروانی ہے. بھائی آپ کی نا ذرا سسٹر کروائے گی. ہائے سسٹر ایک دفعہ بول دو. پٹر اسپیرو گرل موڈ کیسا ہے؟ سہجا ہیپی, بہت ہیپی, کیونکہ کالج کی چھٹی ہو گئی ہے نا. اللہ میرے دل میں لڈو گھوم رہے ہیں قسم سے. حدیر بھائی ایک دفعہ بول دو. کیا رپلائی کیوں نہیں کرتی آپ؟ میں نے آپ کو بتایا تو وہ ID لاگ ان کروں گی نا, پھر آپ کو رپلائی دوں گی. انسب کر دیا, آج کے بعد نہیں ملوں گا. استغفراللہ بلیزر نبی, ایسا کیوں کرتے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ہے اللہ حافظ. نہیں چاہے نا کرواؤ میری. ذرا 2 لاکھ لگیں گے. حدیر بھائی جی کرواؤ میری. 2 لاکھ نہیں 1 لاکھ لگے گا. نہیں 2 لگنے تھے. کتنے لگنے تھے مجھے بھول گئے. راجا بھائی لڑکی کتنے سال کی ہو؟ ہاں یہ کوشچن تو پوچھا ہی نہیں. پٹر بدتمیز. لائک کرو سب. کیوں نہیں جاؤں میں؟ کالی ہو جا گوری, ہاں یہ بھی بتائیں. ہائے ربا لڈو اور آپ کے دل میں اوہ اتنا بڑا جھوٹ. استغفراللہ, جھوٹ نہیں بولتی قسم سے. تم نے کون سا رپلائی کرنا ہوتا ہے؟ اللہ معافی, رپلائی کرتی تو ہوں یہاں لائن میں سب کا. ٹنڈی ہو یا منڈی. سسٹر یہ کیا ہو تو کیا فائدہ ایسے رپلائی کا ویٹ کرنے کا؟ او اللہ جی بھائی کرتی تو ہوں, یہیں پہ سارے رپلائی کرتی ہوں, وہاں پہ کیا بات کرنی ہے بتاؤ نا. کیا بتاؤں پیاری شہزادی؟ گڈ مارننگ جی, گڈ مارننگ. حدیر ہائے. حدیر بھائی کو ہائے. کیا کر رہی ہو؟ کچھ بھی نہیں, ایسے ہی اپنے پیارے سے کیوٹ بھائیوں سے باتیں, جیسے کہ آپ بھی آگے آپ بھی شروع کر دیں. لڑکی کی SMS چل رہی ہو بس راجا کی کروا دو شادی. لڑکی کی سانس چل رہی ہو؟ اللہ لڑکی کی سانس چل رہی ہو ذرا بس لڑکی ہونی چاہیے. ذرا اپنی کوالٹی نہیں بتاؤ. اپنی نہیں خود سے تھوڑی نہ کرواتی ہے. آمنہ میں اس کی سگی بہن ہوں. آمنہ اوکے ہاں. محمد مصطفیٰ ریحان بھائی ہے ہائے. ہوسٹ جب آپ کی شادی ہو تو بتانا فل سلائی میں ڈانس کر. نہیں بالکل بھی نہیں, میں کیا بتاؤں گی, نظر لگ جاتی ہے خوشیوں کو. ہائے آئے آئے ہائے. میں ویسے عمر شریف بالکل بھی نہیں. ٹیک کیئر بھی چڑھنا بھائی, ایسے تو نہ جائے نا, میں ناراض ہو جاؤں گی. ہے ذرا کیسی ہیں آپ؟ ذرا بہنا کیسی ہیں آپ؟ حدیر بھائی پوچھ رہے ہیں. واہ جی 20 کی واچنگ ہو رہی ہے, سارے مجھ سے پیچھے ہوں. یہ کیا لکھا آپ نے ظالم دنیا بھائی؟ آپ کی شادی نہیں ہوگی, ڈائریکٹ نکاح ہوگا. ایسے کیسے؟ کیوں نہیں رپلائی تو دے, 3 دن سے باہر. ہاں نکمی کی شادی پہ شکرانے ادا کریں گے. نو استغفراللہ. کیسے بھائی ہو آپ؟ راجا بھائی کوالیفائڈ ہے یا برتن مانجنے والی
बहन लड़की हो, बस मेरे भाई के कपड़े प्रेस कर दे, इतना काफ़ी है। अब इतनी अच्छी कहाँ से मिलेगी हम लोगों को? ज़रा आपको मैं क्या बोलूँ, कुछ भी नहीं बोले मेरी प्यारी सी शहज़ादी बहना को, पटर पटर बदतमीज़। आप भी बोलने लग गए हैं? हदीर भाई मैं ठीक हो, आप कैसे हो? हदीर भाई कैसे हो आप? पटर पटर जालिम दुनिया ना करो। होस्ट अपने हाथ की लकीरें दिखा। आप मुझे जानती होती तो आपकी आवाज़ भी ना निकलती। हैं? कौन है आप बताए तो जरा। लेकिन निकम्मी ब्लॉगर थोड़ी ना किसी से डरती है। हाँ हाँ, देखें देखें हाथ की लकीरें देखें। पटर पटर जी जी सारा मैं बिल्कुल ठीक हूँ, एकदम फ्रेश हमेशा की तरह। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। पटर पटर राजा भाई मुझे आप ही बोलो। तुम्हें नहीं बोला जरा कौन लजी। तो फिर नाम लेके बोला करे ना, मैं अपना समझ जाती हूँ। राजा को ऐसा चाहिए तो दिन में फुल मेकअप करे और रात को डर जाए। अल्लाह माफी। इनको मरवाना है, इनकी शादी करवा रही हो प्लीज। नहीं ये कैसी बात हुई भला? ओए सिस्टर उसमें मेरा पटर पटर चुरा लिया। जालिम भाई आपने इसका पटर पटर चुरा लिया। देखे तो जरा कॉपी कर रहे हैं। तुम तो ऐसे भी किसकी हुई हो? अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह माफी। सुन रही है आप? जी सुन रही हूँ, लेकिन ऐसी बातें नहीं सुनती मैं। मानना तो हमारा गली से ही लिखा है। अल्लाह माफी रजा भी भाई, ये कैसी बात हुई? सिस्टर उससे मेरा पटर पटर लेकर दे। कहाँ है जालिम भाई? जालिम भाई इसका पटर पटर वापस करे या नहीं? हाँ सुन रही हूँ। पटर पटर जालिम जालिम है। अच्छा जालिम जालिम है। चलो वो भी ठीक है। हाय रब्बा के हाथ की लकीरों में कंफर्मेशन है? क्या मतलब? क्या बोल रहे हैं अतीर भाई? ना डराएं सिस्टर मेरा पटर पटर। जालिम भाई इसका पटर पटर वापस करें। जो भी ऐसी है। ओ अच्छा सिस्टर मेरा पटर पटर लेके दे, बोल तो रही हूँ। जालिम भाई ये हाथ था नहीं। अल्लाह माफी। पटर पटर जालिम भाई इसका पटर पटर। निकम्मी आपको इंग्लिश आती है? हाँ मुझे फर फर वाली इंग्लिश आती है। गुड मॉर्निंग छोटी, गुड मॉर्निंग। भाई अभी आपकी लाइव चल रही थी लेकिन आप सो रहे थे। अस्सलाम वालेकुम बहना। वालेकुम सलाम, क्या हाल है भाई? आपकी लाइव चल रही थी, आप क्यों सो रहे थे भैया? वालेकुम सलाम। हाँ वालेकुम सलाम। कैसी है आप प्यारी बहना? मैं बिल्कुल फिट फाट। इजाज़ हुई आज ना, बड़ी खुशी हुई, कॉलेज की छुट्टियों की है इसलिए। ऐसा क्या कर दिया है जो माफी मांग रही हो? हेला कब माफी मांगी? राजा भाई 29 साल की डन है। ओ अच्छा हाँ ये भी है। बोल के दिखाओ, क्या बोल के दिखाओ? पटर पटर नहीं आया था, चाय बना रहा था। ओ अच्छा मैं आई, 1 मिनट 2 मिनट रुकी, मैंने कहा भाई सो गए। पटर पटर आपका हस्बैंड सारी अरे कभी हंसेगा कभी रोएगा, प्लीज रीजन ना पूछना। अल्लाह माफी। इजाज भाई अस्सलाम वालेकुम। ज़ारा सिस्टर की तरफ से इजाज भाई को अस्सलाम वालेकुम। 7 बजे बारिश होगी है? इधर होगी, मेरे पास बारिश होगी। बारिश शुरू हो गई। वालेकुम सलाम ज़ारा सिस्टर। हाँ मासूम भाई क्या भेज जा रहे हैं? इंग्लिश बुक दिखाओ, इंग्लिश में कुछ बोलो। हाँ इंग्लिश में ऐसे इंग्लिश बोलते हैं ना, वो किताबें पढ़ के क्या मिलेगा हम लोगों को? आओ ना आप ही। जी जी ये यार निकाबी को बुलाओ। हाँ निकाबी को कैसे बुलाऊं, उस टाइम स्कूल ना हो प्यारी शहजादी बहना। मुझे लगता है गुड मॉर्निंग मासूम शरीफ भाई, गुड मॉर्निंग। इतनी देर गुड मॉर्निंग करें? अच्छा अपने से 5 साल बड़ी से कर लो। गुड ज़रा आपका एक्सपीरियंस। अल्लाह माफ़ी। ओके चलता हूँ जॉब पे। जी जी जॉब पे जाए जाए। अल्लाह हाफिज़। आने के लिए, टाइम देने के लिए, ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपके 2 मिनट मेरे लिए 1 साल से भी ज़्यादा थे। इंग्लिश का क्या करना हमने आप ही। अल्लाह हाफिज़ बहना जी, ख्याल रखना अपना। अल्लाह हाफिज़।
سسٹر میرا پٹر پٹر اللہ جی ایٹیٹیوڈ بائی حدیر جی حدیر بھائی ساتھ ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ لالا طیب بھائی السلام علیکم میری پیاری سی بہن لائک ڈن یہ وہ ہیں ہیں ایک سیکنڈ دن رات بھی آپ کی شرمائی جا رہے اوکے بائے اچھا 2 منٹ 1 سال واہ بدتمیز میری بہن کیسی ہے آپ الحمدللہ میں بالکل ٹھیک آپ بتائیں بھائی آج پہلی دفعہ میرے چینل پر آئے ہیں نا اچھا جلدی جلدی بہن کے چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں اور ہماری پیاری سی یوٹیوب فیملی کا حصہ بنتے جائیں راجا ابھی بھائی آپ نے میرا کل والا ولاگ نہیں دیکھا میں رات ہو جاؤں گی کیا بات ہے مکھا لگانا کوئی آپ سے دیکھے آئے ہائے بندہ ڈائلاگ بس تو بڑی بڑی مار لے کون بدتمیز پتہ نہیں کون مجھے نہیں پتا انگلش سے پتہ چلے گا کالج کی فیس کم آ رہی ہے یا نہیں اللہ معافی استغفر اللہ ایمن سسٹر شرما اور یہ راج بھائی شرما رہے کیا ہوا ہے میری طبیعت نہیں ٹھیک ہے اوہ راجا ابھی بھائی آپ کو کیا ہوا ہے دنراج بھائی آپ کیوں شرمائے جا رہے ہیں لڑکیوں کی طرح مجھے بھی جوائن کروا دو آپ بھی ہاں سارا بہنا کوئی آئے تو مجھے بھی تو کرے نا وہ جیسا منٹ ٹی پی لوں اوکے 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 حدیر بھائی پی لیں آپ کی کالج کی فی کتنی ہے نکمی بہت زیادہ ہے آپ لوگوں کے پہنچ سے بھی زیادہ ڈائلاگ مارنے والے بس ڈائلاگ ہی مارتے ہیں اللہ معافی استغفر اللہ یہ کیا بات ہوئی دھنراج بھائی کیا ہو گیا آپ کو آج کچھ بولے بھی حدیر بھائی اکیلے اکیلے ہاں حدیر بھائی ہمارا حصہ دے آپریشن کا پین ہو رہا ہے کافی دن سے ہیں آپ کا کون سا آپریشن ہوا ہے مجھے ایسے جیسے لگ رہا ہے جیسے اچھا میں کچھ نہیں بولتی ہوں معصوم بھائی کیا بھیجے جا رہے ہیں کلک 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 بتاؤ کتنی ہے میری کالج کی فی پتہ نہیں ایسے نہیں بتاتی آپ کو بتا دوں گی انسٹا میں ایسے نہیں بتاتی بلٹ لگی تھی اچھا آپ وہ ہیں ماشاء اللہ ان کا تو ہماری لائف میں بہت بہت ویلکم راجا بھی کون سا آپریشن ہوا دھنراج بھائی کیا ہو گیا آپ کو ابھی آپ شرمائے جا رہے تھے مجھے پتا ہے کیا مطلب مجھے پتا ہے کیا 6 منتھ پہلے اتنا پہلے سے ابھی درد ہوا ہے دھنراج بھائی کیا ہو گیا ہے اللہ جی ایسا تو نہ کرے اتنے سارے سیڈ ایموجی ویسے ہے سیڈ ہاں اللہ جی میں نے چشمہ نہیں لگایا سچ میں چشمہ لے کے آتی ہوں چشمہ امنا آپ ہی کیوں فیس آپ نے دینی ہے ہاں اوکے انسٹا پر جواب دو بزی انسٹنٹلی جب میسج کروں 1 دن بعد دیکھتی ہو جی بلٹ کراس ہو گیا تھا اچھا ایسے کیسے ہو گیا تھا میں چشمہ لے کے آ جاؤں آدھے الٹے میسج پڑھے جا رہی ہوں میں آ گئی چشمہ لینے گئی تھی چشمہ 1 منٹ کمنٹ بھی پڑھتی ہوں ذرا صبر تو کریں آپ لوگوں کو دیکھا دیکھیں یہ دیکھیں نظر آ رہا ہے ویسے لائٹ آن کر کے دکھاتی ہوں دیکھیں اب نظر آ رہا ہے ایک سیکنڈ رکیں تو صحیح نا لالا طیب بھائی گفٹ ڈان بہت شکریہ ہمارا بریک ہو گیا ہم آج بہت خوش ہیں بریک اپ ہونے بھی اتنی خوشی آنا بوائے نہیں لڑکی ہے بھائی ذرا بہن لڑکی ہے فرنٹ لائن پہ ایسا ہی ہوتا ہے ہوتا ہے اور ڈائم مطلب ڈرائے تو نہیں آج کی پارٹی ہماری طرف سے کیونکہ آج ہماری بریک اپ ہو گئی آج ہم بہت خوش ہیں بریک اپ ہونے میں اتنی زیادہ خوشی آپ ڈی پی بھی چینج کر کے آ گئے یا میں اب دیکھ رہی ہوں دوسرا نہیں بہت خوشی ہو جانی ہے ذرا میں ڈی پی لگا رہا ہوں یونیفارم والی دیکھ لینا اچھا ٹھیک ہے آمنا نیم لڑکوں کا ہوتا ہے پاگل والا سوال تھا
नहीं निकम्मी जी जी भाई बोले। और सिस्टर क्या रिजल्ट का भी 2 मंथ बाद है या फिर 3 मंथ भी लग सकते हैं। नहीं इंस्टा क्यों मांग रही हो आप भी से? समझ आई या अगली भी गई? राजा अभी भाई अब डीपी चेंज करके आ गया। हाँ हाँ हाँ। अच्छा आपने कहा था अभी डीपी चेंज करके आता हूँ इसलिए। वो इंस्टा पर मेरे पास कब से है। हाँ शहजादी तब से जब से ये लाइव में आई थी मेरे साथ। धनराज भाई आज आज धनराज भाई का दिल कर रहा है कि मैं ढोल बजाऊं। नो शुक्रिया बहने ओनली भाई की। ओनली ओनली भाई ओके भाई बुलाया है तो ओनली भाई। भाई में नो शुक्रिया नो थैंक यू। वाह जी लाला तो ये भाई माशाल्लाह। क्या भेजे जा रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। धनराज भैया आपको कुछ हो गया पहले जाए पानी का एक गिलास पी ले। ओके जी रिप्लाई तो दे प्लीज। हाँ रिप्लाई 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 दे तो रही हूँ। गुड हाँ। और आप लोग बताएं प्यारी शहजादी बहना मैं आपसे ब्लू ले लूं। कैसी है आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक। आप बताएं कहाँ से हैं आप भाई? धनराज भाई की खुशी की इंतहा नहीं यार। भाई सच में आप इतने खुश हैं लोग रो रहे होते हैं। हाय अल्लाह क्या भेजे जा रहे हैं? फ्रांस वाले मुझे बलियो मत लेना। क्यों क्यों शहजादी? हाँ सारा देख लिया ये शॉर्ट भी अपलोड करूँ यूनिफॉर्म में? नहीं शॉर्ट्स अपलोड ना करो आप। देख लिया शहजादी ने। शहजादी देख लिया ना ज़रा। ज़रा मैंने आपने देख लिया ना। सिस्टर मुझे ब्लू देना 1 मिनट। आपको ब्लू दो हाँ ठीक है। तसल्ली हो गई ये यूनिफॉर्म में अपलोड करूँ शॉर्ट बहना। हाँ भाई आपको ब्लू दे रही हूँ। मैं जा आ रही हूँ। क्यों बहना? मैं भी ठीक हूँ आपकी दुआ है। मैं पाकिस्तान से हूँ माशाल्लाह हम भी पाकिस्तान से है ना। हाँ और बताएं सब लोग क्या क्या हो रहा है आज? क्या बड़ा कारनामा करने के। और मैं बहुत नाराज़ हूँ। मासूम भाई आपने भी मेरा व्लॉग नहीं देखा। मासूम भाई शॉर्ट्स अपलोड का हमें भी शौक नहीं है। अच्छा सच में? आज ना धनराज भाई को कुछ हो क्या राजा भी भाई। और बताए ना सब लोग आज क्यों कोई बड़ा कारनामा करने का किसी का मूड है? बहर का व्यू दिखाओ सिस्टर। मैंने देखा है। अच्छा सच में? यूनिफॉर्म में अलाउ नहीं होता ज़्यादा रिवील करना खुद को। ओ अच्छा ये भी तो आप को उनको पता चल रहा होगा कि आप इधर बता रहे हैं तो कोई इशू नहीं होगा। सस्ता नशा क्या है इसमें? इसने अच्छा सच में? मैं पाकिस्तान अहमदपुर से हूँ। अच्छा मैंने कभी नहीं देखा ये अहमदपुर कहाँ है। मैं भी आऊँगी। आप और रोज़ आपकी प्लेलिस्ट भी चलाता हूँ 10-10 घंटे। हाय अल्लाह मैं सदके जाऊँ भाई। दिखाओ जल्दी मुझे जाना है। ओ तो मैं बाहर जाके बोलूँगी कुछ नहीं ठीक है। हाँ हमारा है आज की पार्टी हमारी तरफ से। ओके सिस्टर अब ब्लू ले लें। ओके ये नंबर नहीं है उनके पास। अच्छा हाँ ना ओके हाँ भावलपुर। अच्छा भावलपुर से हमारे यहाँ ना एक कुल्फ़ी मिलती है भावलपुरी कुल्फ़ी। बस मुझे उसी का नाम पता है और कुछ नहीं पता। ये सिम मेरे नेम नहीं है। ओह अच्छा हाँ ना हाँ ना हाँ ना हाँ ना। अच्छा दिखाती हूँ दिखाती हूँ दिखाती हूँ दिखाती हूँ 1 मिनट सब्र करो।
हाँ, आप बोले, आप बोले, आप बोले, आप बोले। असल में बहन मैं मैसेज नहीं पढ़ रही थी ना उधर, मैंने माइक ऑफ किया हुआ था। ओए होए, ओए होए। धनराज भाई इतनी खुश, अल्लाह इतनी खुशी, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई हमेशा खुश रहो। आमीन आमीन आमीन। ड्यूटी टाइम ज़्यादा लोकेशन चेक करते हैं हमारी, ऐसे नहीं तंग करते। अच्छा माशाल्लाह, फिर तो अच्छी अच्छी जॉब है आपकी। धनराज भाई हमेशा खुश रहो, हमारी दुआ है आप हमेशा खुश रहो। पटर पटर धनराज भाई माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। पटर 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 पटर। देख लिया वेदर कैसा था हमारे यहाँ। माशाल्लाह धनराज भाई इतने खुश हैं माशाल्लाह। पटर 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 पटर। नीचे करो, मैं नीचे नहीं कर सकती थी। ओके सिस्टर, धनराज को ब्लॉक कर दो। क्यों बहना? ओके सिस्टर, अल्लाह हाफिज। भाई कहाँ जा रहे हो इतनी जल्दी? बॉलीवुड देखा है? नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं, मैंने क्यों देखना है। अरे मैं यहाँ से अपने घर से गुड नाइट। ओ अल्लाह जी, तबीयत ठीक है आपकी? गुड नाइट। यू आर सो नाइस हैं, थैंक यू सो मच। जैका बशमाना सिस्टर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हो बहना? धनराज भाई की खुशी की इंतहा नहीं है आज। घर दिखाओ, अभी नहीं दिखा सकती। बाबा सो रहे हैं बहरा। लाइक 9, बहुत शुक्रिया। और आप कैसी हैं? कुछ कुछ खराब है? नहीं, सब कुछ ठीक है। अरे भाई तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे मजाक कर रही थी बहना। और बताएं देखा बेशमाना सिस्टर, क्या हो रहा है आज, क्या हाल है? हाँ ना। भाई इस टाइम कोई नहीं गुड नाइट बोलता, आप भी ना बोले। इस टाइम कोई गुड नाइट का टाइम है? और शर्म करें शर्म करें। बिल्ली का ही जवाब बोलो चलेगा। हाँ। जैकब इस्माइल सिस्टर, वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? सिस्टर कैसी हैं आप? गुड नाइट गुड नाइट। ये लाला तैयब भाई आपकी लाइव में आते हैं क्या? भाई आप मैंने मेरा मेरा ब्लॉग नहीं देखा, मैं नाराज़ हूँ आपसे। अभी जाएं देखें, लाइक कमेंट करें, सिर्फ 2 मिनट का तो है। कौन सा पूरा साल लग जाना है आपको देखने देखने। और किस किस से मैं नाराज़ हूँ और किस किस से देखने तो दे ज़रा। सिस्टर मेरा दिल नहीं लग रहा आज। हाँ बदतमीज़। भाई मेरा ब्लॉग तो देख लें, दिल लग जाएगा। नौशबा नशबीना, हाँ हाँ जैका भी शबीना सिस्टर, पता नहीं क्यों भाई नहीं। व्लॉग देखें, दिल खुद ब खुद लग जाएगा। ऐसे दिल कैसी के तैसी जो बहन की लाइव में ना लगे। वालेकुम सलाम लाला भाई। अच्छा, हाँ और बताएं सिस्टर क्या हो रहा है आजकल? आज किस चीज़ का जायका बनाना है शबीना बहना ने? धनराज भैया आपने मेरा व्लॉग नहीं देखा, मैं आपसे बात नहीं करूँगी। जिस जिसने नहीं देखा मुझे सबका पता है। आपकी प्लेलिस्ट अभी भी चलाई है, 34 वीडियोस देख लिया, सुबह नमाज के टाइम चलाई थी। भाई मेरा कल वाला व्लॉग लाइक कमेंट करें, कल वाला। आज जुमा है, जुमा को छुट्टी। हाँ अच्छा, जुमा को आप वीडियो नहीं बनाती? अरे देखना छोटे छोटे मेंढक। हाँ ये हुई ना बात। धनराज भैया आपको रिप्लाई करूंगी। देखो शबीना सिस्टर कैसी हैं आप? ये बिल्कुल ठीक, सच में देखा है। हाँ हाँ आप, मैं मान गई। सिस्टर कल वाले व्लॉग में कमेंट किया था, सम्माइन वाला। हाँ हाँ आपने भी देखा है, आपने भी देखा है, मैं भूल गई थी। हाँ हाँ देखा है देखा है। असल में मैं वो बंदे ढूंढ रही हूँ जो नहीं देखते। मुझे क्या पता, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक माशाल्लाह। और क्या क्या हो रहा है? सिस्टर जुमे वाले दिन आप खाते पीते नहीं हो क्या? हाँ ना, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। आपने देखा है, आपने देखा है, अब मुझे याद आ गया है। और बताइए क्या क्या हो रहा है वैसे? ऊपर ज़ारा सिस्टर आई थी और कौन कौन आए थे, उन्होंने नहीं देखा मेरा। जब एक सिस्टर ने कहा था फर्स्ट वाचिंग और सेकंड मेरी थी। ओ अच्छा, ट्रेंडिंग सिस्टर। सेकंड वाचिंग आपकी थी, माशाल्लाह। 1 मिनट में आ गए भैया जी तो।
چلو یہ بھی بڑی خوشی کی بات ہے. اسی طرح اپنا کام کرتے رہے ذمہ داری کے ساتھ, ٹھیک ہے. اور بتائیں دھنراج بھائی کیا کیا ہو رہا ہے؟ سیب لے کے آ جاؤ. اچھا سیب لے کے آتے ہو, ٹھیک ہے. ایک منٹ رکے, ذرا سیب لے کے آ جاؤ. میں آج گھر نہیں تھی, صبح ولاگ دیکھا آپ کا. او اچھا, یہ بھی بہت اچھی بات ہے. جمعہ کو تو جم کر کھاتے ہیں پر ویڈیو شوٹ نہیں کرتے. او اچھا, ہاں. کسی کو کھانا ہے, سیب کھانا ہے کسی کو, کھا لیں. یہ بھی بڑی اچھی بات ہے پیاری بہنا. اور بتائیں کیا کیا ہو رہا ہے اس ٹائم, کیا کر رہے ہو آپ لوگوں نے, ناشتہ کر لیا؟ شبینہ بینا ناشتہ کر لیا؟ 565 بھائی ناشتہ کر لیا؟ انل بھائی ہیلو ہیلو. راجا زہرا کو ہوش آیا؟ نہیں ابھی تک نہیں آیا. ناشتہ ہو رہا ہے, اچھا. ایپل کون کھا رہا ہے؟ میں یہ دیکھو کھانا میں ابھی نہیں کیا. ہے نو ہسبینڈ کر رہے ہیں, اچھا ماشاء اللہ. اور آپ نے کیا رجا بھی بھائی ناشتہ کیا؟ دیکھا بیٹی ابھی اٹھی ہے. اچھا آپ کی بیٹی کتنی چھوٹی چھوٹی بیٹی ہے؟ دکھایا تھا یا میں نے غصہ کیا تھا پتا نہیں. گڈ نائٹ گڈ نائٹ. اچھا ٹھیک ہے آپ جائیں, گڈ نائٹ. نہیں میرا ناشتہ 8 بجے ہوتا ہے فکس. او اچھا اب کتنا ٹائم ہے؟ ابھی نہیں ہوا آپ کے ناشتے کا ٹائم. گڈ نائٹ. آپ تو دکھ ہی نہیں رہی ہیں انل بھائی. جی بھائی ایپل کا بولا, ہاں ایپل کا بولا. ٹیک کیئر اللہ حافظ. خیر سے جائے, میری لائف سے سیدھا بیڈ پر جائیے گا, ادھر ادھر گھومتے نہ پھرنا, ٹھیک ہے. بیٹی 9 سال کی ہے, اچھا ماشاء اللہ. پھر اسے بولنا کہ مجھے خالہ بولے, کیونکہ کوئی بھی نہیں ہے جو مجھے خالہ بولے, ٹھیک ہے. بھول گئی شاید, اس دن 8 بجے تک رکا تھا. ہاں ہاں یاد آ گیا. سسٹر ایک دفعہ بٹر بدتمیز گندے بھیا. نہیں ناشتہ کر کے باہر نکلوں گا موسم انجوائے کرنے. ہاں بہن کی لائف سے جان چھڑانا. ابھی کہہ رہا تھا مجھے سونا ہے, نیند آ رہی ہے, بے ہوش ہوئے جا رہا ہوں, مرے جا رہا ہوں. خالہ یا پھوپھو؟ خالہ. مجھے خالہ بولے. میرے کزن کی بیٹی ہے ایک چھوٹی سی, اتنی سی ہے, جب وہ بڑی ہو جائے گی تو مجھے پھوپھو بول لیں گی. میں خالہ بولنے والی کوئی نہیں ہے. آپ کی ویڈیو فل واچ کے ساتھ لاک ڈاؤن کمنٹ بھی کر دیا. واہ جی لالا طیب بھائی بہت شکریہ. نہیں نا آپ کی لائن میں رہیں گے. اچھا ابھی تو اللہ حافظ گڈ نائٹ کیے جا رہے تھے بھائی آپ. یہ دیکھیں ایک ہی منٹ میں ادھر سے ادھر بات سے مکر جاتے ہیں آپ لوگ. پھوپھو نہیں ٹھیک, پھوپھو بھی چلا کے, لیکن میں تو شریف پھوپھو نا, آپ لوگوں کو پتا ہے نا میں کتنی شریف ہوں. پھر شکریہ نہیں بھائیوں کا بالکل بھی شکریہ نہیں, میں نے تو کچھ ایسا بولا ہی نہیں ہے. سسٹر جس کا سچ میں, ہاں سچ میں کریں ہاں نا کریں نا قسم سے. سسٹر لیپ ٹاپ پہ لائیو آن رہے گی نا؟
हाँ ठीक है। हाँ हाँ पगली, मैंने कुछ ऐसा नहीं बोला, पागल होंगे आप, आपकी बहनें, आपके भाई, आपके घर में जो जो भी है सारे पागल, एक मैं ही अच्छी। हाय। धनराज भाई की खुशी की आज इंतहा नहीं है धनराज भाई। और मैं बहर हो गया, अच्छा सच में। जब आग ना लग रही हो कभी घर में, सिलेंडर खत्म हो जाए तो का खाला या फूफो को कॉल करो। हाँ सच में, आपस की बात बताती हूँ ना, मेरी फूफो तो बिल्कुल ऐसी है, सेम टू सेम। अच्छा लाला भाई, आप वीडियो भी वॉच करते हैं? हाँ करते हैं ना वॉच, देखे मेरी करके आ गए। सिस्टर गुड नाइट। अल्लाह, अभी आपने बोला कि व्यूज व्यूज आएंगे, अभी आप गुड नाइट कर। हाँ ना, बताओ बताओ, क्या मतलब? क्या बताऊं, क्या क्या? बोलो बोलो, क्या बताऊं? सेब खा रही हूँ रिबो। देखो, हजाय का बैश बिना नहीं नहीं नहीं, किसने बोला? वीडियो वॉच करता हूँ हाँ। नहीं करता, ये नहीं करता वीडियो वॉच, है ना लाला? तो ये भाई सबकी ही ऐसी है, सबका बेड़ा गर्क है। ज़ारा को होश आया, पता करो। हाँ ज़ारा का पता करती हूँ, लेकिन कहाँ से करूँ? मैं ज़ारा की खाला थोड़ी लगती है जो उसका पता हो मुझे।
हेलो, मैं ना वो लस्सी बना रही हूँ, लस्सी किसी को पीनी है? वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम। क्या हाल है? मैं ना उफ अल्लाह, एक काम सीधा करने के चक्करों में दो उल्टे कर देती हूँ। यहाँ पे नहीं है। भाई बिल्कुल फिट फाट, तू जा इधर से। ओए जा ना, तू जा, तू जा ना, बिल्कुल धनराज भाई, ईद के पैसे मेरे अब्बू ने इतने सारे दिए थे, सारी दौलत मुझ पे लौटा दी थी। प्यार मोहब्बत इतना करते हैं मेरे बाबा, हाय क्या मिसालें दूँ आप लोगों को। सीधा क्रिएशन हंसी क्यों जा रहे हैं भाई, लस्सी बना रही हूँ। और बताएं क्या क्या हो रहा है? हाँ, इसमें पानी डालना है। आप लोगों को एक चीज़ दिखाओ, इसे देखें, ऐसे देखे जा रही है नहीं देना मैंने तुझे, ना देख इधर, ठीक है? सिर्फ मुझे हाँ, वो मैंने मोबाइल अंदर नहीं डाला, मोबाइल अंदर डालती तो इसकी भी लस्सी बन जाती। आप सब लोग मोबाइल के अंदर हो ना, इसलिए इसे तो फेंक के आ जाओ।
جی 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 اب پڑھتی ہوں کمنٹ. آج ایسا لگ رہا ہے دنیا کے سارے ٹور آج ایک ہی دن میں بنا لو. اتنی خوشی زندگی میں پہلی بار ہوئی ہے. اللہ معاف کرے راج بھائی قسم سے کمزوری کا علاج ہے یہ. او اچھا ہاں سچ میں. اوکے سسٹر گڈ نائٹ لائک ٹن آیا تعریف سسٹر آئی ہیں ماشاء اللہ گڈ نائٹ. لگتا ہے دیدی پیچھے لگ گئی. دادی پیچھے لگی ہے. نہیں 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 میں نا ابھی لسی بنا رہی تھی لائو آپ لوگوں کو سکھا رہی تھی. گھر میں بنانی ہو تو بنا لیجیے گا. اور پیار سے بھیا کو پیارا سا گڈ نائٹ اللہ حافظ. آپ نے دیکھا میں چل رہی ہوں دادی پیچھے لگ گئی. نہیں نہیں آج نہیں آج نا بڑی میں شریف ہوں. آیت بہن آپ کی کتنی ساری آئی ڈیز ہیں. آپ اس دن کسی اور آئی ڈی سے آئی تھی آج کسی اور آئی ڈی سے آئی ہیں ہے نا. کیا کیا ہو رہا ہے پیاری بہنا شہزادی میری. سب لوگ کہاں چلے گئے ہو. ایک منٹ میں کیسے اللہ ہو کر جاتے ہو آپ لوگ. کیا کیا ہو رہا ہے. کہاں چلے گئے ہو آپ لوگ. نہیں یہ والی ہی تھی پک چینج کیا. او اچھا ہاں میں نے پک دیکھی نا کہ اس پہ اور پک تھی اس پہ اور پک ہے. یہ آپ کے ساتھ کون ہے. بریک فاسٹ ہو رہا ہے. نہیں میں نے تو کر لیا آپ کا ہو رہا ہے. اچھا گڈ. آپ کے ساتھ کون ہے ڈی پی میں. آپ کے ساتھ کون ہے ڈی پی میں ہے پیاری بہنا. پتہ نہیں کوئی اور ایکٹر ہے. آپ کو پتہ بھی نہیں ہے. مجھے تو اس کا نیم ہی نہیں آتا. او تو ایسے کیسے آپ نے فوٹو بنوا لی. ویسے فوٹو ہر کسی کے ساتھ بنواتی ہوں گے آپ. بڑی سلیبریٹی بن گئی ہیں آپ ہے نا. مجھے بھی بڑا شوق ہے مشہور ہونے کا. مجھے تو اس کا نیم ہی نہیں پتا. اچھا میں اپنا نیم بتا دیتی ہوں آ جاؤ میرے ساتھ پک بنا لو ٹھیک ہے. نکمی ہے میرا نام. آ جاؤ آپ پک بناتے ہیں. مجھے بھی بڑا شوق ہے مشہور ہونے کا. ایک دفعہ کر دو نا. بس یہ پتہ ہے ڈرامے میں میرے ساتھ کام کرتی ہے. او اچھا لوگ بریک اپ ہونے پر روتے ہیں ہم خوشی مناتے ہیں. اتنی خوشی زندگی میں پہلی بار ہوئی ہے ہم کو. سالا یہ دکھ کہیں ختم نہیں ہوتا. بھائی ایسا کرے نا پھر کچھ دنوں بعد پھر سے آپ کا بریک اپ دوبارہ ہو جانا ہے کسی لڑکی سے. آپ کا نام نکمی بلاگر ہے. جی جی بالکل میں نکمی ہی ہوں. مجھے پتا ہے. ہاں تو پھر آجا فوٹو بناتے ہیں نا. مجھے بھی بڑا شوق ہے مشہور ہونے کا. دھن راج بھائی آپ بھی معصوم ہو جائیں مشہور ہو جائیں. آپ کو میسر ہے اور بھی دنیا میں میرے ہونے نہ ہونے سے فرق نہیں پڑتا. گڈ نائٹ سسٹر. یہ کیا بولا آپ نے. خود ہی تو میں سمجھی گئے ہیں کمنٹ جو نہیں کیا. آپ گڈ نائٹ بول رہے تھے میں نے آپ کو گڈ نائٹ بھی بولا ہے. گڈ نائٹ بھیا. اللہ حافظ. خیر سے جائیے گا. سچ میں جانے لگے ہیں کیا. ایک گھنٹہ تو ساتھ بیٹھ جائیں. ابھی 11 منٹ سارے رہتے ہیں 1 گھنٹے سے. خدا کا نام لے بھیا. صرف 11 منٹ رہتے ہیں. آج ان سے ان کا نیم پوچھوں گی. اوکے مجھے بھی آ کے بتانا. معصوم صحیح کہہ رہا. استغفر اللہ اللہ معافی. پھر آپ کو بتاؤں گی. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یہ دنیا ہے معصوم بھائی. اللہ معافی. سسٹرا آج میرا دل نہیں لگ رہا. اللہ معافی. ایسے تو نہیں کرتے نا. راجا بھی بھائی. یہ بھی چاند مطلب اگر آپ کوئی بہت بڑی فلم ہو تو ہو فلم ختم ہو تو
آپ مرنے کے بعد ایک نیوز ہے بس. ہاں بالکل سسٹر, آج میرا پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے اللہ کیا ہو رہا ہے. پھر وہ مجھے کہ فور ڈراماز میں میرے ساتھ کام کیا اور میرا نیم کا ہی نہیں پتا. اللہ 4 ڈراماز میں ان کے ساتھ کام کیا ہے. او کاکا کیا حال ہے تھوڑا صحیح بالکل ٹھیک. بھائی آپ کی لائف کب ہوتی ہے؟ لائف کا ایک نام رکھے نا, میں بھول جاتی ہوں آپ کی لائف کب ہے. میں نے کہا یس بھائی جان. اچھا نیوز بھی تب تک چلے گی 2 دن, اس کے بعد نیو کوئی ایکسیڈنٹ. ہاں بالکل ہاں جی. نہیں آج کے بعد پیار کا نام ہی مت لینا. پیار ایسا دھوکا ہوتا ہے, زندگی میں ایک ہی کام کرنا ہے, پیسہ کماؤ. سالا اتنا پیسہ کمائیں گے وہ بھی سوچیں گے سالا کیوں چھوڑ دیا اس کو میں نے اس کے ساتھ. ہاں یہ بھی ٹھیک ہے. اور مانو بس کرو. ہاں قسم سے ریاض بھائی, قسم سے اللہ کی قسم. میں آپ سے پوچھتی رہتی ہوں لائیو کب ہے, لائیو کب ہے, لائیو کب ہے. آپ لائیو کا بتاتے ہی نہیں ہو مجھے, پھر میں کیا کروں؟ مجھ معصوم کا کیا قصور ہے؟ آپ لوگ بتائیں. دہناج پیسہ نہیں نام بناؤ. ارے ضرورت پیسے کی ہے, نام کی نہیں ہے, وہ تو پہلے بھی ہے. پیسے والوں کو کوئی نہیں جانتا سچ میں. بٹ زندگی تو ایسے گزر جاتی ہے نا, مزے ہی مزے, جو دل کرے. اتنے سارے عبایا, حجاب, نقاب, ہر کلر کے. ہائے میں صدقے جاؤں. آپ لائن میں آتے ہی نہیں ہو. ہاں اللہ معافی, استغفر اللہ استغفر اللہ. ریاض بھائی اللہ کو مانے آتی ہوں. نام بنے گا تو پیسہ آئے گا نا سسٹر. اوکے بھائی اللہ حافظ. نہیں ریاض بھائی ایسے تو نہیں جائے نا, میں آتی ہوں نا. ہائے لوگ ان کو جانتے ہیں جو لوگ بڑا کام کر کے گئے. ہاں ہم لوگ بھی بڑے سارے کام کر لیں گے. ریاض پلس بھائی ایسے تو نہ جائے نا. میک اپ نہیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آور نیچرل بیوٹی. ہائے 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 ریاض بھائی. ہاں سچ میں. کیوں ہنس رہی ہو آپ سب لوگ؟ سچ بول رہی ہوں میں. پیسے کو چھوڑو فرینڈز. پھر کیا؟ علامہ اقبال کو کال کرتا ہوں میں. میں کہتے اعظم کو کر لوں پہلے پھر آپ کرنا, ٹھیک ہے؟ ایسے نیٹ ورک سلو ہو جائے گا نا. کوئی بڑا کام کروں گا سچ میں. ہاں ٹھیک ہے. بیچر نو بھائی ہائے. ساتھ ساتھ ریاض پلس بھائی کیوں ناراض ہو رہے ہیں؟ سچ میں ٹائم بتا دے میں آؤں گی. جب بھی میں یوٹیوب آن کرتی ہوں آپ لائیو ہوتے ہیں تو میں آپ کی ہی لائیو میں آتی ہوں قسم سے. رشیب بہنا السلام علیکم. آپ کا دل سے, جگر سے, گردے سے, پیپڑے سے, میدے سے, ہر چیز سے بہت بڑا والا ویلکم. کتنے لوگ ہیں دنیا میں جن کے پاس پیسہ ہے, کوئی کسی کو نہیں جانتا. سب اس کو جانتے ہیں جس کا کام بڑا. لیکن ہمیں جاننے کی کیا ضرورت ہے؟ ہمیں زندگی میں عیش کرنی ہے, پیسہ چاہیے اور کچھ بھی نہیں. ساری دنیا الجھن میں ڈال دوں گا, ساری دنیا الجھن میں ڈال دوں گا. اے اللہ جی مانو تو بھلکڑ ہے کیا؟ تھوڑی تھوڑی بھیا کہ اعظم پیسہ واقعی نہیں تھے. علامہ اقبال پیسے والے نہیں تھے. آپ کو اس کو چہرہ دکھاتا ہے, آپ کو اس کا چہرہ دکھاتا ہے. کس کا؟ آپ کو جانا ہے میرے بریک اپ کس سے ہوا؟ ہاں ہاں بتائیں نا. چلو ہم اس کی ڈی پی لگاتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے لگا لیں. ہاں نا لوگ کام کے وقت پہ یاد کرتے ہیں. اللہ معافی استغفر اللہ. دیکھ کر بتانا کیسی ہے ڈی پی. ٹھیک ہے انسٹا اور ٹک ٹاک میں بلاک کر دوں گا. کیوں پیزا نو بھائی جیسا کہ پٹر پٹر. اللہ معافی. جمعہ مبارک سسٹر, جمعہ مبارک. کیا ہو رہا ہے پیاری بہنا؟ آپ کو بھی جمعہ مبارک. زیکا بے شمیرہ سسٹر اور نے آپ کی فل آواز کے ساتھ لائک کر دیا. او اچھا گڈ. او مل کے لگاؤ نعرہ او مل کے لگاؤ نعرہ لبیک یا رسول اللہ. روڈ پہ آپ نکل جاؤ, کتنے لوگ ہوتے ہیں, امیر کون غریب کون ہے پتہ لگا سکتی ہو نہیں, لیکن جس کا کام بڑا ہوگا اس کے 1000 بندے بھی پہچان. اللہ بھائی ہمیں یہ کیا نام بنانے کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں. ہمیں پیسے چاہیے, زندگی عیش کرنی ہے. ہائے ہائے
मैं भी नहीं हूँ ओके, मैं भाई नहीं हूँ ओके, भी सर नो भाई बहना है। हाँ ना, अच्छा। ओ, कौन आया है माशाल्लाह, अबू जी आए हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? आज दुरूद किस किस ने पढ़ा है बताओ, दुरूद किस किस ने पढ़ा है, मैं जल्दी जल्दी पढ़ लूँ। लॉकडाउन, बहुत शुक्रिया अबू जी, मैंने पढ़ लिया सच में। जिसके मामा की डीपी लगाओगे शर्म नहीं आती, राजा भी भाई। कुछ नहीं सिस्टर, बस आपकी लाइव देख रही हूँ। हाँ, ये भी बड़ी अच्छी बात है, बड़ा अच्छा काम कर रही हैं आप सच में। सीधा जन्नत में जाएंगी, दिल का अमीर होने चाहिए। हाँ, पैसे भी होने चाहिए साथ साथ। साथ साथ अबू जी, साथ साथ लबैक या रसूलल्लाह, लबैक या रसूलल्लाह। और आपका भी दिमाग सेट है, उसे बोलिए और लगाओ। कल को आपकी कोई लगाए डीपी, आपको कैसा लगेगा? लेकिन अगर वो अपनी पिक खुद दे रही है तो ऐसा, लेकिन वो मुस्लिम भी तो नहीं होगी, इंडिया की है, वो नहीं ऐसे फर्क करते। सुना है पाकिस्तान में रेनू है? हाँ सच में, हमारे यहाँ भी इतने काले काले बादल बने हुए हैं, बहुत ज्यादा। है अल्लाह, चिट्टी चिट्टी है, बड़ी प्यारी है। मानो 11 मरतबा पढ़ना प्लीज। ओ अच्छा, हाँ अच्छा, 11 मरतबा पढ़ना है, ठीक है मैं पढ़ लेती हूँ। कैसी है डीपी? बहुत प्यारी। अब आप जाएं उतार के आए, ठीक है। इंडिया के लड़के हैं तो उसमें कुछ और लगा है जो आप पे नहीं होगा। हाँ भाई, ये भी ठीक है। सॉरी सॉरी सॉरी, बहुत बहुत सॉरी। लाला तैयब ने माशाल्लाह लबैक या रसूलल्लाह, हाँ उसने जियो के लिए लाइव पे लगाने का नहीं बोला होगा। हाँ, धनराज सिर्फ प्लीज ये वाले इमोजी मत, हाँ मत भेजे, यूट्यूब वाली इमोजी भेजे, ऐसे ही चैनल को। हाँ हाँ बिल्कुल। वैसे एक बात तो बताओ, आपके 9 क्लास में कितने मार्क्स थे? अल्लाह, ये कोई पूछने वाली बात है? मेकअप जिंदाबाद, मेकअप जिंदाबाद। ऐसे तो आपकी पिक भी होगी कजन के पास, फैमिली में कोई लगा देगा नेट पे। नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं होती मेरी किसी के पास पिक्स। ओके सिस्टर, गुड नाइट, गुड नाइट। धराई भाई क्या लिख रहे हैं? रियाज फिरोज पे लबैक क्या रसूलल्लाह, हाँ। नहीं, ऐसी बातें मैं नहीं बताती हूँ। आप कौन सी क्लास में है? मैं अभी 12th में, अभी 12th में हूँ। उस वक्त मैं कौन सा पढ़ती थी, मैं उस वक्त गाँव में थी, उधर पढ़ाई नहीं थी इस वजह से। मैं भी बताऊंगी अपनी MRP के मार्क्स। नहीं नहीं सिस्टर, मैं भी कैट लेने लगा हूँ, है सच में। धनराज भाई, आप यूट्यूब वाला इमोजी लगाए प्यारे भैया। ताजार खत्म नबूवत जिंदाबाद, लब्बैक या रसूलल्लाह, लब्बैक। लब्बैक लब्बैक या रसूलल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूलल्लाह, माशाल्लाह। अल्लाह पाक इंसान की रस्सी ढीली छोड़ता है, कहाँ तक तक जाएगा, जब खींचता है तो फिर मौका नहीं मिलता। बिल्कुल बिल्कुल राजा अभी भाई। लंबे लंबे बालों वाली छोटी सी, हाँ ये बड़ी अच्छी है। और वाइट वाइट। मैं स्कूल छोड़ दिया, क्यों ये भाई? सच में उनके 550 में से, हाँ इतने आए थे माशाल्लाह। बहुत है धनराज भाई, प्यारे भैया दूसरे वाले इमोजी लगाए ना। वाइट है, चिट्टे चिट्टे ही। हाँ, SSC में 2 दिए ही नहीं हो माशाल्लाह। मैंने चैनल छोड़ दिया, स्कूल भी। क्यों भाई, सारी चीज़ें क्यों छोड़ दी? ओके बाय, ओके बाय। कब से आप जा नहीं रहे भाई?
یا یہی ساتھ رہے یا بائے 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 کرتے ہیں تو جائیں یا بائے بائے بھی نہ کریں۔ دھنراج بھائی دوسرے والے ایموجی لگائے نا، آپ کو کسی نے شاید سمجھایا نہیں، لیکن یہ تو تھوڑی عجیب سی بات ہو گئی نا۔ سمجھایا تو ہے، مجھے بھی پتہ ہے ایسی چیزوں کا، آپ کو میچور ہونے میں ابھی کافی ٹائم ہے، یہ بھی ہے۔ بائے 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 بھائی، جانا ہے جائے، نہیں جانا تو یہ بائے بائے نہ کریں پلیز۔ آصف بھائی ایک ہی آواز میں نعرہ بلند کریں، لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، منصب نبیین فقتلہم۔ بائے بدتمیز دھنراج بھیا، ایسے ماروں گی میں آپ کو، ایسے ماروں گی میں آپ کو، ایسے ماروں گی ایسے، یہ جو آپ ایسے ایموجی لگائے جا رہے ہیں کام کی وجہ سے، بہانہ میرا چینل بہت اچھا جا رہا تھا لیکن ٹائم نہیں ملتا۔ اوہ کیا کام کرتے ہیں آپ؟ وہاں سے زیادہ پیسے آ جاتے ہیں کیا؟ کوئی مطلب اچھا کام ہے؟ پتہ ہونے میں اور امپلیمنٹ ہونے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ ہاں یس بھائی گڈ، آپ کو اردو کی ریڈنگ آتی ہے کیا؟ ہاں بالکل آتی ہے، بہت آتی ہے، بہت آتی ہے۔ بھائی وہ دوسرے والے یوٹیوب والے ایموجی لگائے نا، لالا طیب جی لگاؤ نعرہ پلیز۔ ہاں میں بھی تو لگا رہی ہوں، طیب بھائی آپ بھی لگائیں۔ جی ہاں اچھا کام ہے، ہمارا اپنا کام ہے، ماشاء اللہ، پھر تو گڈ ہے، لیکن تھوڑا تھوڑا اس کو بھی ٹائم دینا، ساتھ ساتھ سم تھنگ کچھ ٹائم دے دیں اس کو۔ جو لوگ پیار میں رہتے ہیں اس کو لگام ہوتی ہے، ہم تو ابھی بے لگام ہو گئے، ہم کو کس کا ڈر؟ او اچھا، آپ سے ایک کوشچن ہے، ہاں غلط کام کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ غلط کام کی ڈیفینیشن، واہ جی، غلط کام کی ڈیفینیشن مجھے آتی ہے لیکن پتہ نہیں ہے بھیا، جہاں پڑھائی تھوڑی ہو رہی ہے۔ لہلا پاکستان میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اردو کی ریڈنگ اچھے سے آتی نہیں ہے۔ میری اردو کی سپیڈ تھی ایک بار اتنی جلدی کی کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آیا کسی کو۔ واہ ماشاء اللہ، میرا آپ سے گزارش ہے آپ نا آج اسلامک موضوع پہ بات کرو، ٹھیک ہے؟ آپ لوگ بات شروع کرو، میں کرتی ہوں۔ راجا ابھی بھی پہلے تو یہی کر رہے ہیں، آپ نے اپنے مزاج سے نا خوب واقف ہوں، تھوڑے لوگوں سے ملتا ہوں مگر مخلص ہو کر ہے۔ غلط کام از کالڈ غلط کام، واہ جی، دیکھیں نا میرے بھیا ہے یہ، اور میری انگلش کی سپیڈ تھی ایک بار اور بہت اچھی گئی، اچھی گئی، 2 پوزیشن آئی تھی، ماشاء اللہ۔ آیت ایسا کچھ بھی نہیں ہے، آپ کو لگتا ہے آپ خوش ہو سب خوش، آپ دکھی ہو سب دکھی، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ ہاں بالکل، ریاض بھائی بولو پھر، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، پتی پتی پھول پھول جا رسول، یا رسول، تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ آیت مباہلہ بتاؤ، ہاں وہ جو مباہلہ کی آیت یہ تھی کہ جو لوگ فرق کرتے ہیں اور برے کام کرتے ہیں تو وہ دونوں وہ ادھر گئے تھے نا پہاڑ کی چوٹی پہ، نبی پاک حضرت فاطمہ، حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت علی گئے تھے نا ادھر، پھر وہ انہوں نے ادھر پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑے ہو کے نا ایسے بولا تھا کہ اگر ہم غلط ہیں تو جو بھی غلط ہے اس پہ لعنت ہو اور اس پہ عذاب آئے، ایسے بولا تھا۔ ہائے عبد الرافع، ہائے، کیا حال ہے جان جان استاد، کیا حال ہے؟ بالکل ٹھیک، آپ بتائیں۔ ہائے ہائے بھائی، یہ پیارے مجھے ایسے مجھے بھیجے نا،
من سب نبی فقتلو من سب نبی جینا فقتلو، جو قیامت تک نبی کے بارے میں بات کرے اس کو کاٹ کے رکھ دو، یہ میرا رسول اللہ نے فرمایا۔ ہاں نعرہ حیدری جالی، اب خوش ریاض بھائی، ہاں نعرہ حیدری جالی، میں خود 3 کلاس میں ہوں، مجھ سے پوچھ کر کوئی فائدہ نہیں، ہاں نعرہ جالی۔ السلام علیکم، ہاؤ آر یو ڈیئر یو مسلم؟ الحمدللہ وی آر مسلم، ہیئر وی آر آل مسلم، الحمدللہ۔ یار سب دوستوں سے گزارش ہے کہ پلیز دا بیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاؤ پلیز۔ ہاں وہ کام غلط کام ہے جس کو کرتے ہوئے آپ کو ذہن میں آئے میرے باپ کو پتہ لگا تو کیا ہوگا؟ ہاں دیکھیں نا کیا، اور میں تو کبھی انہیپی ہوئی نہیں، ہاں بالکل۔ انسٹاگرام پر آپ اسٹیٹس تو بہت اچھے لگاتے ہو، ہیں سچ میں؟ پہاڑ پہ گئے لیکن آگے غلط بتا رہی ہوں۔ نہیں سچ میں ایسے ہی تھا، پہاڑ پہ گئے تھے، پھر وہاں پہ پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑے ہو کے اللہ سے دعا کی کہ جو جھوٹا ہے تو پھر ادھر اگر وہ معافی نہ مانگتے تو ادھر تھا آیت میں تھا کہ زمین ہلا دی جاتی اور ان کا کوئی بھی نہ بچتا اگر اس وقت وہ معاف نہ کر دیتے۔ یو آر مسلم ڈیئر، اوف یس، ہاں بھائی سچ بتا رہی ہوں میں، تو ان کا کوئی بھی نہ بچا لیکن نبی پاک لوگ نے معاف کر دیا تھا انہیں، اور پھر انہوں نے بھی مطلب ایسا کچھ ہوا تھا، مجھے یاد ہے کچھ اب اتنا زیادہ تو نہیں پتا نا بھیا۔ لبیک یا رسول اللہ، پتی پتی پھول پھول، یا رسول تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ ہاں کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، پتی پتی پھول پھول، یا رسول اللہ، نہیں کیا نہیں، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ آئی ایم فائن، لبیک یا رسول اللہ، پتی پتی پھول پھول، رسول یا رسول تاجدار ختم نبوت زندہ باد، لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔ ہاں یو مسلم 1 hour speech and 1 stupid but ma'am why you start the speech؟ کیا مطلب؟ چلو جاتے ہیں ہم بریک اپ کی پارٹی منانے، پھر ملیں گے اگلے ولاگ میں، بائے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔ جب پتہ نہیں ہے تو کیوں مار، استغفر اللہ، قسم سے مجھے پتا ہے میں نے پڑھا ہے، تکا نہیں مار رہی بھائی، وہ 11th کی کلاس میں پڑھا ہے نا، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ۔ اوکے، اللہ نے فرمایا تھا حضور کو اپنے اہل بیت کو، ہاں آگے ریاض بھائی گڈ، یہ وہ دل تھا جو کانٹوں سے بھی محبت کرتا تھا، تیرے بدلنے کے بعد اب تو پھولوں سے بھی ڈر لگتا ہے، ہائے میری جان مال عزت ماں باپ بہن بھائی سب رسول کے نام پہ قربان۔ ہاں بے شک اچھا مسلمان بھی وہی ہے جو اپنے گھر والوں اور اپنے پیاروں سے بڑھ کر نبی پاک سے پیار کرے۔ 1 گھنٹے سے اللہ پاک کا نیم لے رہی ہو اور ٹوکیو کی فیڈیو، تم مسلم ہو؟ جی بالکل، بے شک ریاض بھائی، ہاں بالکل، کبھی آنسوں کبھی سجدہ کبھی ہاتھوں کا اٹھ جانا، خواہش ادھوری رہ جائے تو رب کتنا یاد آتا ہے، ہاں بالکل۔ چلو آج ایک پوئٹری پڑھتے ہیں، لبیک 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 یا رسول اللہ، میں پڑھتی ہوں پوئٹری پڑھتی ہوں، چلو پوئٹری پڑھتی ہوں، فرائیڈے کا دن ہے، بہت اچھی، لبیک لبیک یا رسول اللہ۔ یار باقی سب کیا سو رہے ہیں یا ہماری بات نہیں سن رہے، یہ بتاؤ مجھے مانو سسٹر، پتہ نہیں بھائیوں۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ احمد بھائی السلام علیکم، بھائی آپ کی کیوں ہارٹ ٹوٹ گیا؟ میں سناتی ہوں، قبرستان کے اباؤٹ پوئٹری سنا رہی ہوں، قبرستان کے اباؤٹ پوئٹری سنا رہی ہوں، ٹھیک ہے، سب دھیان سے سنیے گا، بہت اچھی پوئٹری آپ لوگ سنیں گے تو آپ لوگوں کو بہت اچھی لگے گی۔ قبرستان کے اباؤٹ ہے، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ۔ کیا حال ہے سب کے؟ الحمدللہ سب بالکل ٹھیک۔ قبرستان کے اباؤٹ پوئٹری ہے، ٹھیک ہے، سنیں۔ یہ شہر خاموشہ ہے، یہاں باتیں نہیں کرتے، روتے ہیں یہاں ہنس ہنس کے، ملاقاتیں نہیں کرتے، جو ان پہ گزرتی ہے اگر تجھ کو خبر ہو
रोते हुए दिन रात फिर तेरी खबरों पढ़कर कोई भेजे ये दुआ ढूंढ रहे हैं, दुनिया के ये रिश्तों में वफा ढूंढ रहे हैं। गुजरे हैं जमाने कोई मिलने नहीं आया, अपनों से कोई तुरबत को भी तकने नहीं आया। दुनिया ने थे इन्हें गफलत के जाम पिलाए, दफना के गए ऐसे कि पलट के नहीं आए। हाँ हाँ, दिल पाक जो लाए थे वही महजबी हैं, इन टूटी हुई कब्रों में भी कुछ ऐसे हंसी हैं इनके भी यहाँ पर बड़े वक्त सुहाने, हूरें जिन्हें आती है यहाँ झूला झुलाने। और तेरी हयात का भी है सूरज ढलने वाला, इसी शहर में तेरा घर भी है बनने वाला। सच ही कहता था ये कुरान तुझे कहना होगा, तुझे हशर तलक यहीं रहना होगा। हम्म। अब आप लोगों के कमेंट में बैड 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 नहीं, बैड नहीं है, लाइक डन, बहुत बहुत शुक्रिया। रोहित चलिस्तान से सही, माशाल्लाह। बैड बैड नहीं, अपने ही दरकार या खैरातें उल्फत भी मुझे, वो अगर सदके भी मेरे सर के उतारे मस्त। हाँ, पटर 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 मानव सिस्टर कोई दूसरी शायरी ना पढ़ो प्लीज। भाई ये कब्रिस्तान की बात पढ़ रही थी। ओए बस खामोश हो जाओ नहीं तो निकल जाओ। ओ हाँ, जवानी की लालच में बचपन जाएगा और पैसे की लालच में जवानी आए। और पर मैं मरूंगी तो सबको दफनाने की फिक्र होगी, किसी को कब्र की तो किसी को ले जाने की फिक्र होगी। मस्जिद की मीनारों में जब नाम पुकारा जाएगा मेरा, कहीं देर न हो जाए, सबको जनाजे की फिक्र होगी। पहले तो रोएंगे मेरे मरने के अफसोस में, फिर सबको खाने की फिक्र होगी। जो ही शाम होगी परेशानी में इजाफा होगा, इतने मेहमान आ गए, सबको सुलाने की फिक्र होगी। कहीं गोश्त बनाएंगे कहीं फीके चावल बनाएंगे, सबको खाने की फिक्र होगी। मैं लुटा दूंगा सारी चाहत तुम पे, इस शर्त पे कि जमा तफरीक नहीं करोगे। मैं अकेला ही करूंगा राज तुम पे, किसी को इसमें शरीक नहीं करोगे। हाँ ये भी ठीक है। और अब शुरू करें रियाज भाई। 3 2 1 गो। लब्बैक या रसूलल्लाह, लब्बैक या रसूलल्लाह। भाई शुरू करें ना। लब्बैक लब्बैक या रसूलल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। पत्ती पत्ती फूल फूल या रसूल, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद। हाँ बिल्कुल। सारे कहाँ चले गए हो। सिप्ली करके आ रहा है, सप्लाई करके आ रहा है मतलब क्या सप्लाई। शायरी पढ़ रही हो क्या, कविता बोल रही हो। अल्लाह माफ़ी। रजा भी भाई तोसा क्या मतलब। मानो सिस्टर आज सिर्फ इस्लामी मौजूद में बात करो प्लीज़, नहीं तो हम आपकी लाइफ छोड़ कर। ओके भाई करती हूँ जी, आप लोग कुछ बोले ना फिर मैं करती हूँ। जिंदगी ने साथ किसी का नहीं। आज इस्लामी मौजूद पे बात हो रही है, शायरी है किसी की। हाँ बिल्कुल, आज इस्लामी मौजूद पे बात हो रही है। मेरे रियाज भाई ने कह दिया भाई का हुक्म सारे आंखों पे, ठीक है। तो रोज गुनाह करने से बेहतर है ना कि एक दिन नेकी भी कर ली जाए। मेरे ही हिस्से में अजमत और सलेबो दार की थी, मुझे ही अहद का अपने रसूल होना था, मुझे ही ओहद का अपने रसूल होना था। माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ, उसल के 4 फर्ज हैं भाई, मुझे ये आते हैं, मैंने 9th में पढ़े थे, लेकिन तब मुझे नहीं याद हुए थे। भाई अगर सीख दिन दूसरी तरह रहते हो तो फ्राइडे को हाजी बनने का क्या फ़ायदा। बहुत फ़ायदा होता है, एक दिन तो नेकी कर लेते हैं ना, रोज़ गुनाह करने से बेहतर है। वैसे हम रोज़ फेंकते हैं, गुनाह नहीं करते हम। क्या रखा में दो, कितने पढ़ेंगे। दो 8, बिल्कुल 8 से देते हैं। लबैक लबैक या रसूलल्लाह। आज किस किस ने नमाज पढ़ी है, हाँ बताओ ज़रा। माशाल्लाह, ये बड़ा अच्छा सवाल है भाई।
लबैक लबैक यार सुना। तो भाई मेरे दोस्त जो रहता है उसको नहीं पता क्या? नहीं, 4 हैं। उसल के 4 फ्रेज हैं भाई। अल्हम्दुलिल्लाह पार्ट टाइम पढ़ता हूँ। हाँ माशाल्लाह, हम भी अल्लाह का शुक्र है। अभी तक तो नमाज से गाफिल तो नहीं हुए हैं, बाकी चीज़ों का कोई पता नहीं है हमें भी। बाकी चीज़ों का कोई पता नहीं है, नमाज से गाफिल नहीं है, अल्लाह का शुक्र है। वो ना मैं आप लोगों को एक बड़े मज़े की बात बताऊँ ना, मेरी दादी है ना, मैं नमाज ना पढ़वा के मुझे मारती है। सुबह की नमाज में जब मैं उठती नहीं हूँ ना, मेरा ना पैर खींच के चारपाई से उतार देती है, ऐसे मुझे घसीटती हुई लेके आती है चारपाई से। आज बताओ कौन कौन से होते हैं 4 फ्रेज? कुली हाँ कुली करना। नहीं नहीं, पहले हाथ धोना होता है। हाँ, पहले हाथ धोना, कुली करना, मसा करना और पाँव टखने समेत धोना। देखें ये होते हैं 4। लेकिन हमें तो अपनी ज़बान में आते हैं ना, वज़ू करने का तरीका आज होता है बस। हमने फ्रेज के कौन से लेक्चर देने उधर जाके, वज़ू करने का तरीका आता है, काफ़ी है। रियाज पे वज़ू करने का तरीका आता है, इतना काफ़ी है ना। धनराज भाई की खुशी तो देखो आज, लेकिन फिर हर टूटे हुए क्यों है बीच बीच में? ओह माशाल्लाह। भाई दूसरे वाले इमोजी भेजे ना, ये वाले ना भेजे ना, ये अच्छे नहीं होते। वो इसलिए उसकी याद आती है ना बीच बीच में। ओह अच्छा रियाज भाई, बोलने दो इसे। अल्लाह माफ़ी, मेरा मजाक बना रहे हो रियाज भाई? जिसको पाक होना नहीं आता उसकी ज़िंदगी का। अल्लाह माफ़ी, अस्तगफिरुल्लाह। भाई आते हैं ना अपनी मानो चिल्लो, ये तो आप बता रही हो, इसके वजू करने के बता रही हो, वसूल के बताओ। ओह अच्छा भाई, मुझे नहीं मुझे ये उर्दू में नहीं आते ना, हम अपनी ज़बान में सीखे हुए हैं नमाज कुरान पढ़ना, हर कोई सीखता है बचपन में। आप लोगों को नहीं आता क्या? छोड़ दो इसको इसके हाल पे। अल्लाह माफ़ी। ये क्या बात हुई, जरा बताओ तो। किसकी कॉल है? किसकी कॉल है? अरे वही तो सुन रही हूँ किसकी कॉल आई है। मेरे बाबा के मोबाइल पे आई है ना, बाबा हंस हंस के बात करें, देख रही हूँ किसकी है।